एनकाउंटर स्पेशलिस्ट कैसे बने शौक या जुनून, जानिए खबर टाइम की स्टोरी में। कराची पुलिस से ज्यादा पाकिस्तान पुलिस के सबसे मारूफ अफसर बनने वाले मोहम्मद असलम खान, जिन्हें सब चौधरी असलम के नाम से जानते हैं, आज से लगभग 10 बरस कबल 9 जनवरी 2014 को एक मुबैना खुदकुश हमले में ड्राइवर और मुहाफिज के साथ हलाक हो जाने वाले चौधरी असलम ना तो खानदानी या जात के लिहाज से चौधरी थे, ना चौधरी का खिताब उनके नाम का हिस्सा था। फिर ना मालूम कब किसने और कैसे उनके नाम के साथ चौधरी का साबका लगाया, जो बिलाखिर उनके नाम का ऐसा हिस्सा बना कि अब तो शायद कम ही लोग उनके असल नाम से वाकिफ हों। चौधरी असलम 1964 में जिला मानसहरा की तहसील डडियाल में पैदा हुए और 31 अक्टूबर 1984 को पुलिस में शमूलियत इख्तियार की। करीबन तमाम ही अरसा मुलाजमत के दौरान तनाज़ात और तजाज़ात से घिरे चौधरी असलम को करीब और दूर से जानने वालों की राय हमेशा हैरत अंगेज तौर पर तकसीम रखती है। जिन लोगों ने इन्हें टीवी चैनल्स पर दुनिया के सबसे खतरनाक समझे जाने वाले दहशत गर्दों को दबंग अल्फाज में ललकारते और छोड़ूंगा नहीं कहते देखा और सुना, उनके लिए इस दावे पर यकीन करना बहुत ही मुश्किल है कि इब्तदा में यही चौधरी असलम काफ़ी कमगो और शर्मीले थे। चौधरी असलम की शमूलियत सिंध रिजर्व पुलिस की मशहूर ज़माना ईगल स्क्वाड में बतौर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर हुई, मगर वो जल्द ही कराची के रेगुलर पुलिस फोर्स का हिस्सा बन गए। चौधरी असलम तरक्की करते करते पहले इंस्पेक्टर बने और थाना गुलबहार के SHO मुकर्रर किए गए और 25 फरवरी 1999 को DSP नाज़िमाबाद मुकर्रर हुए। फिर 2000 की दिहाई में वो मुख्त औकात में स्पेशल ब्रांच लाड़काना SRP सखर एंटी कार लिफ्टिंग सेल कराची में तैनात रहे। 2010 के दिहाई से अपने आखिरी दिन तक चौधरी असलम ने बतौर SP CID और इंचार्ज एंटी एक्सट्रीमिज्म क्राइम खिदमात अंजाम दी। पुलिस की तकरीबन 30 बरस पर मुश्तमिल मुलाजमत के दौरान वो हमेशा तनाज़ात और जबरदस्त उतार और चढ़ाव का शिकार भी रहे। चौधरी असलम को शोहरत या तवज्जो तब मिलना शुरू हुई जब वो 1992 में बदतरीन तशद्दुद का शिकार कराची थाना गुलबहार थाने के SHO मुकर्रर किए गए। ये वो दौर था जब शहर में खौफ और दहशत का राज कायम था, अजीब माहौल बना हुआ था। तब कराची के कई इलाकों में अकूबत खाने कायम हो चुके थे। मुखालफिन का खुले बंदों अगवा और कत्ल होना था। इनकी लाशों को बाकी तमाम मुखालफिन के लिए इबरत बनाकर बोरी में बंद करके फेंक दिया जाता था। जिंदा इंसानों के घुटनों में ड्रिल मशीन से सुराख किए जाते थे। खंभों से लटका कर उनको जिंदा और मुर्दा टुकड़े कर दिया जाता। आरी हथौड़े और छेनी से काटना, हाथ पाँव में कीलें ठोंक देना, गले काट देना, जुबान की बुनियाद पर शनाख्त करके लोगों को बसों से उतार कर मार दिया जाना, सब कुछ रोज होता था। यही वो वक्त था जब शहर में असलहे की भरमार और मुसल्लह ग्रोहों की हुक्मरानी कायम हो चुकी थी। वजीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के दूसरे दौरे हुकूमत में रियासत ने कराची की बिगड़ती हुई सूरत-ए-हाल पर काबू का फैसला किया और जून 1992 में सिंध में पहले ही से जारी ऑपरेशन क्लीन अप का दूसरा मरहला कराची ऑपरेशन के उन्वान से शुरू किया गया। इस दौरान इंतहाई मशकूक और मुतनाज़ा पुलिस मुकाबले शुरू हुए और इन मुकाबलों में शरीक पुलिस अफसरान और एहलकारों की लगातार हलाकतों के ऐसे सिलसिले का भी आगाज हुआ जिसने कराची को दुनिया के चंद खतरनाक तरीन शहरों की सफ में ला खड़ा किया। कराची के जिला वस्ती को शहर का सबसे ज्यादा हसास इलाका करार दिया और इसी जिला में चंद सबसे अहम थानों में से एक थाना गुलबहार समझा जाता था। इसी गुलबहार थाने में चौधरी असलम की बतौर SHO तैनाती ने इनकी जिंदगी का रुख बदल कर रख दिया। कराची ऑपरेशन के दौरान सैकड़ों पुलिस मुकाबलों में 100 से ज्यादा मतलूब मुल्जिमान को हलाक या गिरफ्तार करके जेल या कब्रिस्तान पहुंचाने वाला SHO थाना गुलबहार चौधरी असलम जल्द ही एनकाउंटर स्पेशलिस्ट समझा जाने लगा और फिर जल्द ही उन्हें जबरदस्त शोहरत मिलना शुरू हुई और कराची शहर के चंद नामवर पुलिस अफसरान में इनका शुमार भी होने लगा। बज़ाहिर रियासती इदारों और सरकारी हुकाम के नजदीक वो हीरो थे, मगर मुतनाज़ा पुलिस मुकाबलों में हलाक होने वालों के मुतासरीन और लवाहिकीन की राय में वो वाज़ेह तौर पर विलन करार पाए। यहाँ तक कि खुद कराची पुलिस में भी ऐसे अफसरान थे जो आज भी चौधरी असलम को हीरो मानने पर तैयार नहीं। ऐसे ही एक आला तरीन अफसर जो पाकिस्तान की पुलिस में मुख्तलिफ तैनातियों के दौरान IG और दीगर हसास महकमों में भी आला ओहदों पर फाइज रहे, वो आज भी चौधरी असलम को कराए का कातिल और इसी नौयत के दीगर अल्फाज से नवाजते हैं। 2011 में चौधरी असलम के घर पर बम से हमला हुआ, 8 लोग मारे गए, पूरा घर तबाह हो गया। फिर एक दिन चौधरी असलम की बंदूक और हथकड़ी का रुख लियारी के बदनाम ज़माना गैंगस्टर रहमान डकैत या फिर शोएब खान जैसे जुर्म के बेताब बादशाहों की तरफ मुड़ गया। जुराइम पेशा समझे जाने वाले शोएब खान का नाम पाकिस्तान में सामने आया तो दाऊद इब्राहिम से जुड़ा हुआ था। दाऊद इब्राहिम 12 मार्च 1993 को इंडिया के तजारती दारुल हुकूमत मुंबई में होने वाले 13 बम धमाकों के मुलजिम हैं।
اور انڈیا کے سب سے مطلوب ملزم بھی ہے۔ جنرل مشرف کے دور میں ہی چودھری اسلم کی توجہ اور بندوق کا رخ اندرون سندھ منتقل ہوا، مگر اس بار کام کے دھنی اور قسمت کے دھنی چودھری اسلم کو کام اور قسمت نے ہی دھوکہ دے دیا۔ 11 جولائی 2006 جب چودھری اسلم کراچی پولیس کی لیاری ٹاسک فورس کے سربراہ تھے تو پولیس نے دعویٰ کیا کہ LTF نے تھانہ گڈاب کی حدود میں ایک مقابلے میں مشکوک بروہی نامی مطلوب ملزم کو ہلاک کر دیا ہے، جو قتل اور اقدام قتل، اغوا اور دیگر سنگین جرائم میں ملوث تھا۔ جب چودھری اسلم اور ان کی ٹیم نے اسے گرفتار کرنے کی کوشش کی تو مشکوک بروہی مزاحمت کرتے ہوئے مارا گیا، مگر جلد ہی مرنے والے کے اہل خانہ اس دعوے کے ساتھ سامنے آئے کہ ہلاک ہونے والے نہ تو مشکوک بروہی تھا اور نہ ہی ملزم یا جرائم پیشہ، بلکہ دراصل رسول بخش تھا، جس کا تعلق سندھ کے نواب شاہ کے قریب واقع شہر سرکنڈ سے تھا اور مرنے والے پیشے سے ہاری تھا، جسے سرکنڈ سے گرفتار کر کے کراچی لایا گیا اور کئی روز کی حراست کے بعد مشکوک اور متنازع اور جعلی پولیس مقابلے میں ماورائے عدالت قتل کر دیا گیا تاکہ اس کے سر کی قیمت کے طور پر خطیر رقم اور ترقیاں حاصل کی جا سکے۔ پولیس نے اپنی رپورٹ میں یہ حقیقت سرکاری طور پر بھی تسلیم کی کہ مرنے والا مشکوک بروہی نہیں تھا، بلکہ چودھری اسلم، عمر شاہد اور عرفان بہادر سمیت چودھری اسلم کے کئی ساتھیوں کے خلاف مقدمہ درج بھی کیا گیا۔ چودھری اسلم جیل بھیج دیے گئے مگر بالآخر بے گناہ قرار دے کر باعزت بری بھی ہو گئے اور چودھری اسلم سمیت کئی افسران اپنی ملازمتوں اور پولیس عہدوں پر بحال بھی کر دیے گئے۔ 2008 میں چودھری اسلم کا رخ لیاری کی جانب ہوا۔ امن و امان کی بگڑتی صورتحال اور گینگ وار کے پیش نظر پولیس اور سندھ میں تعینات نیم فوجی ادارے رینجرز کی مشترکہ کارروائی شروع ہوئی اور مرکزی کردار کے طور پر ایک بار پھر چودھری اسلم سامنے اور نمایاں نظر آئے۔ گینگ وار کے کئی نمایاں کردار آئے دن متنازع اور مشکوک پولیس مقابلوں میں مارے جانے لگے، جن میں سب سے بڑا نام رحمان ڈکیت کا تھا۔ لیاری کا بے تاج بادشاہ سمجھا جانے والا بدنام زمانہ گینگسٹر اور قتل، اقدام قتل، اغوا اور اغوا برائے تاوان اور منشیات فروشی جیسے سنگین جرائم کی درجنوں وارداتوں میں ملوث سردار عبدالرحمان بلوچ 9 اگست 2009 کو چودھری اسلم کے ہاتھوں مارا گیا۔ رحمان ڈکیت کے مرنے کے بعد ایک اور کارروائی میں چودھری اسلم رحمان ڈکیت کے جانشین اور پیپلز امن کمیٹی کے سربراہ عزیر بلوچ کو گرفتار کرنے میں ناکام رہے۔ کچھ عرصے کے بعد چودھری اسلم کو CID میں تعینات کر دیا گیا، جو شدت پسندوں، مذہبی اور فرقہ وارانہ دہشت گردوں اور طالبان انتہا پسندوں کے خلاف نمبردازمہ تھی۔ جلد ہی چودھری اسلم طالبان، لشکر جھنگوی اور مذہب یا فرقے کے نام پر دہشت گردی کرنے والے ان شدت پسندوں اور انتہا پسند عناصر کے عین سامنے جان پہنچا اور اب آئے دن ان کے ہاتھوں ان عناصر اور ان کی تنظیم کے شدت پسند ارکان سے چودھری اسلم کی قیادت میں CID کے مسلح تصادم کی خبریں آنے لگیں۔ شدت پسندی کے خلاف ریاستی اداروں کی کارروائی کو سراہا جانے لگا اور متنازع مسلح تصادم پر تنقید کم ہونے لگی۔ اب چودھری اسلم ویلن کم اور ہیرو زیادہ لگنے لگے تھے۔ چودھری اسلم جو کچھ کر رہے تھے اس کا جواب 11 نومبر 2010 کو تب آیا جب کراچی کے سب سے محفوظ سمجھے جانے والے علاقے سیول لائن میں CID کے دفتر پر بارود سے بھری ایک گاڑی سے حملہ ہوا اور تقریباً 20 لوگ مارے گئے۔ حملے کی ذمہ داری طالبان اور لشکر جھنگوی نے قبول کی، جن کے خلاف CID خاص طور پر چودھری اسلم بہت سرگرم تھے، مگر قسمت کے دھنی چودھری اسلم اس حملے میں بھی محفوظ رہے۔ ایسے میں طالبان اور لشکر جھنگوی نے چودھری اسلم پر ایک اور وار تب کیا جب 19 ستمبر 2011 کو کراچی کے نسبتاً محفوظ سمجھے جانے والے علاقے ڈیفنس میں چودھری اسلم کے گھر پر حملہ ہوا۔ اس بار بھی بارود سے بھری ایک گاڑی فیز 8 میں واقع ان کے گھر کی دیوار سے ٹکرا دی گئی۔ اس حملے میں 8 افراد ہلاک ہوئے، جن میں سے 6 چودھری اسلم کے گھر پر تعینات پولیس اہلکار، ایک راہگیر خاتون اور ان کا بیٹا شامل تھے۔ قسمت کا دھنی چودھری اسلم اس حملے میں بھی موجانہ طور پر بچ گیا۔ طالبان نے اس حملے کی ذمہ داری بھی قبول کر لی۔ بالآخر جمعرات 9 جنوری 2014 کو چودھری اسلم خود دہشت گردی کا نشانہ بنے اور بم سے ہونے والے حملے میں اپنے قریبی ساتھی کامران اور محافظ سمیت شہید ہو گئے۔ اس حملے سے چند گھنٹے قبل بھی انہوں نے نارڈرن بائی پاس پر ونگو پیر کے علاقے میں ہونے والے ایک مبینہ پولیس مقابلے میں 3 طالبان شدت پسندوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ چودھری اسلم پر یہ جان لیوا حملہ شام 4:40 کے قریب شہر کے علاقے حسن اسکوائر سے متصل عیسیٰ نگری کے علاقے میں اس وقت ہوا جب چودھری اسلم اپنی بلٹ پروف گاڑی میں ڈرائیور کامران اور محافظ کے ہمراہ لیاری ایکسپریس وے سے
दफ्तर की सिमत रवाना हुए। अगरचे खतरात के पेश नज़र वो खुद भी मोहतात रहते थे और सरकारी तौर पर भी इन्हें बम हमले से भी महफूज रहने वाली गाड़ी फराहम की गई थी, मगर धमाके के वक्त चौधरी असलम की बम प्रूफ गाड़ी मुरम्मत के लिए गई हुई थी। मुबैना खुदकश बमबार की शिनाख्त 26 साल नईम सद्दीकी व रफीक सद्दीकी के नाम से की गई, जो कस्बा कॉलोनी का रिहायशी और इसका आबाई ताल्लुक महमद एजेंसी से था। इस हमले की जिम्मेदारी तहरीक तालिबान पाकिस्तान के तर्जुमान शाहिदुल्लाह शाहिद ने कबूल की, क्योंकि वो तहरीक तालिबान के 50 से ज्यादा कारकुनों के मावरा अदालत कत्ल में मुलव्विस थे। चौधरी असलम की हलाकत के कुछ ही अरसे बाद 4 गिरफ्तार दहशतगर्दों सैयद हसन अली, जफर अली और साईं कारी मोहम्मद जावेद और वजीर ने इंकशाफ किया कि चौधरी असलम के घर पर खुदकुश हमले में इनका करीबी गनमैन पुलिस एहलकार कामरान मुलव्विस था। कामरान पुलिस में भर्ती होने से कबल लश्कर जंगवी से वाबस्ता था और लश्कर के रहनुमा समझे जाने वाले नईम बुखारी से राब्ते में था। नईम बुखारी दौरान तफ्तीश तस्लीम कर चुका था कि शिद्दत पसंदों ने अपने सारे ज़ेरे गौर मंसूबे तर करके 6 माह तक सिर्फ चौधरी असलम पर हमले की मंसूबाबंदी की थी। मगर एक बार फिर ये सवाल जहन में आता है कि क्या चौधरी असलम हीरो थे या विलन।